أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب والعاقبة للمتقين. السلام وصلاة وسلام على أشرف الأنبياء والسلام على أخيه ووصيه وابنه أمه ووارث علمه علم الأولين الذي كان في شامه زرمة علي يوم الخندق أفضل من عباد السفلين رهيل. يا علي والصلاة والسلام على سيدات الجليلات والصلاة والسلام على الحسن المسموم بسم الجفا وعلى حسين الغريب جان پور شریفا گلے دے ضربے دا چلنا ہا کربلا چ لٹ پے گئی کربلا دی زمین چ زلزلے آندھی چھنیے لٹان لے آئے خیمے کو آگ لگ گئی دعا منگی کر شلا کہیں مات چار ٹائم ہی کے وقت چنا من جڑ علی دی دھی دے پھرا مار گئے ہیں اس چادر لٹھی گئی ہے اس خیمے کو بھال لگ گئی ہے شریفہ پھرا دے یتیم کٹھے جی دے نس چکر لا کے گھڑیاں دیا الحافظ نگاہ پہ گوڑ سات میں گول کچھ نہیں بچ گیا سلامت لو آ شریفا فضا دوتی ہے گن سوار گن نی رکا جنا پتہ لگا ہے نی رکنا بی بی خود وتی ہے رکنا ہے میں غازی بسر مات کنے پتا میں علی دیدی آواز وقت رسا کے دیدی بی بی اجی میں علی آواز سجان تیرا بابا علی آ گیا شریف دوڑیاں دے پردارو کئی کول چادر ہوئے
सर दे चादर नहीं मैं बड़ी बर्दा नाने ने रोले ते अधरा तुए दिया बिस्मिल्लाह रहमान रहीम हुसैन बिन्नी व अना बिनल हुसैन सलावात सलामत रहो आमाद रहो अल्लाह तो रटोरा या आपने बारगाह च कबूल फरमा जिन्हें हिस्सा बजाई या खुदावंद मुताल उन्हें हिस्सा कबूल फरमावे रटोरा या जिन्हें ड्यूटी की थी है जिस रंग च हिस्सा मिला है एजाज और सवाब अल्लाह तबारक व तआला उन्हें मरहूमीन दे नाम है हमारे दर्ज फरमावे बिलखसूस और मरहूमीन जिन्होंने इस आस्थाने की इब्तदा रखी बुनियाद रखी कब्रें चले गए अल्लाह उन्होंने कब्र के राम तनाजिल फरमावे मेरे खसूस जो हाजिर हैं जो गैर हाजिर हैं खुदा वंदा जो हाजात शरीय रखे हैं इन्होंने पूरे फरमा तमाम की कबूलियत वास्ते सलावात बामा कबूल अल्लाह रसूल फरमाए हुसैन मेरे विच हुए मैं हुसैन विच हुआ असान शीए को जो अकीदा तौहीद मजबूत है वो किसी को नहीं इवैद कौम शिया है जो उस खुदा को खुदा मानती है जिसका कोई वजूद नहीं जिस्म नहीं जिस्मानियत नहीं औलाद नहीं बाप नहीं ऐसे को खुदा मनेगी है जिसका तआरुफ खुद पैगंबर खुदा ने कराए असा उस खुदा को जान लो जिसका तआरुफ मुस्तफा ने कराए इस तू इलावा तो असा किसी खुदा तो आगे हुआ नहीं ऐसे ऐसे खुदा दे कराए जिसका कुछ जिस्म नहीं और सारे बिरादरान कुछ ऐसे भी हैं जो एक वक्त है जो खुदा दे जिस्म से कायल हैं और इस तरह सारा अकीदा है रिसालत भी मना मजबूत है कि ऐसा उसको रसूल मने जिसके बारे खुदा ने खुद फरमाए कि मेरी इस धरती पे जो मुकम्मल तौर पर इख्तियार का मालिक है उसको मुस्तफा ने अल्लाह की इस कायनात जिस धरती दे बाद खुदा दे तो तमाम कायनात अफसल तरीन इंसान है उसको मुस्तफा और अकेले नबूवत और उस इस्मत के बारे जो जाहिर है कौम शिया को रिवायात मौजूद है ना इस नबी के कहने से ना नबी भूलता करेंगे जो हमेशा मासूम है और गलती नहीं करेगा और हमेशा ही मासूम रहेंगे और जरा बराबर भी अकरबा परवरी नहीं करेगा और ना ही ऐसा नबी को तस्लीम करेंगे कौम शिया ऐसा नबी है खानदान ने न किसे डर तू खौफ तू बल्कि बगैर किसी एनान हक कलमा हक हत्ता के खानदान खड़ा था अपनी जात मनवा के असल तेरे खुदा को नहीं मनेंगे मेरे नबी फरमाया नहीं ला इलाह इल्लल्लाह नहीं है कोई खुदा सिवाय अल्लाह का और कोई खुदा हालांकि खानदान मेरे नबी को मने दाई सादे की मने दाई अमीन भी मने दाई सच्चा मने दा सब कुछ मनना सिर्फ याद है कि ना मनवा तो अपना खुदा ना ते को मने दे लेकिन पैगंबर फरमाया नहीं मनना है तो मेरे अल्लाह को मेरे को बेशक ना मन लो पर मेरे खुदा को और यकीन अल्लाह ने भी ये मनवाए जो मेरे मुस्तफा को मने से मैं भी उसको जो मेरे नबी का भी ओ मैं अल्लाह का और अल्लाह तक पहुंचने वास्ते बेहतरीन जो
وسیلہ موجود ہے وہ مصطفیٰ ہے. اس پیغمبر نے فرمایا کہ حسین میرے وچ اور میں حسین وچ ہاں. چیک کرنا چاہیے حسین کیڑی عظمت کا مالک ہے. اس حسین سے نانا کتنا عظمت کا مالک ہے. نانا نبی کا سردار ہے اور نانی ملکہ العرب ہے. دادا چابی بردار کعبہ جتنے کو کعبہ دیا چابیاں کنجیاں. دادیوں جو بابا ولی کا سردار ماں اور کا سردار آپ جنت کا سردار ایڈی عزت عصمت کا مالک حسین مہر نبوت سوار عمر اللہ حسین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام عطا کیتا ہے امام اعلی مقام کا کہ جتنا بھی مشکل ترین دعا امام نے روزے تھے ان کے منگی ونگی اس کو بہتر لے. اللہ نے یہ مقام بخشے امام اعلی مقام کو کہ دعا قبول ہو. یہ مسالہ علامہ ہلی ہے رحمت دور پیش ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ زواری امام حسین اتنا ثواب رکھے. یہ حاج تو زیادہ ثواب ہے زواری امام حسین حاج تو زیادہ ثواب ہے. کیا وجہ ہے ستر حج برابر جو ہے اجر اور ثواب تو آخر اس کی کوئی وجہ ہونی چاہیے. نہیں ہوئی بس ہی میں سلوار پا رہا تھا تو پریشان ہے علامہ ہلی علی علامہ سفر کرتے پہ گھوڑے سوار نال گزریا انہیں آ سا اپنا زمین تے گرایا. ہلی علی علامہ نے آسا چاہ کے دیتا. اس گھوڑے سوار نے پوچھا خیر ہے پریشان ہے جی آئے ایک مسئلے سے پریشان ہو کبھی حاج دے بنے قائدہ سوار ہے مولا دی زواری دے بنے ستر حاج دے سوار ہے ایک نے اضافہ کیا زواری دے بنے جنہا پہلے حاج کی دی ہوتا ہو پہلے واجب کی دی ہوتا ہو واجب کھڑا ہوئے تھے بلا زواری دے بنے ہوتا ہوئے حاج واجب کرن دے بعد دے گاہی دے ٹھیک ہو گیا جی. یہ سلطنت جس طرح ہے تو گھوڑے سوار نے فرمایا ہی پہلے مسئلہ دے سوار ایک بادشاہ آئی سفر کرتا بھی آئی دوران سفر رستہ گم ہویا جنگل بھائی بھانے چلا گیا ایسی جگہ تے پہنچا اگے ایک ضعیفہ تھا جھوپڑی اور مکان نظر آیا اور کچھ بھی نہ آئی. ضعیفہ کو گیا تو بھوک لگی ہوئی ہے پیاس میں لگی ہے تو ضعیفہ کیا اے میری بکری ذبح کر اس کو کھا اس کا دودھ استعمال کر. اس بادشاہ نے بکری ذبح کی تھی کھا دی دودھ استعمال کی تھا. بادشاہ وطن دے والا ہے علامہ ہلی ہوں وہ ضعیفہ واپس آوے تو بادشاہ اس کو کیا دیا اس ضعیفہ کا ٹول ٹوٹل جائیداد کل ترکا وہ بکری جہی اس نے ذبح کر کے اس بادشاہ کو کھوا چکا ٹھیک ہے تاریخ المال ہے اس واجب لکھ دے کہ وہ کیا کرے اس نے بدلے کی. تو علامہ ہلی علیہ نامہ فرمایا عدل کا تقاضا یہ ہے کہ بادشاہ اپنی حکومت دے دے. چونکہ اس نے بادشاہ کی زندگی بچائی بادشاہ بھی اس کو اپنی پوری حکومت دے دے آپ لہیا میں آ کے طاقتیں سنبھال تو حکومت کر. اتنے امام نے فرمایا ہلی ذرا دیکھ تو سی میرے ڈانے نے اللہ کی رات کیا نہیں خرچ کیا میرے ڈانے نے اللہ کی رات کیا خرچ نہیں کیا کیڑی چیز بچائی ہے. چلے تو کے غور گالی کرنا کا مزہ ہے آخری مجلس سے اس تو بعد تو مجلس ہی نہیں. جو صورت حال موجود ہے ایک بندہ اٹھ دے اور ممبر دے آ کے میں نے طالب علم ظاہر ہے کہ علماء کے خلاف آتے گفتگو کریں دے اور اس کو روکن ٹوکن والا کوئی نہیں. آخر کیوں ہو رہا ہے
चर्च मेंबर। आखिर कौन इसका जिम्मेदार है और कौन ही इसको कंट्रोल करे? से जाहिर बानियां ने इससे जिम्मेदार नाम हाला जब बानियां जैतरी फिका की किताब लिखी है, पहले शब्द मैं याद कर चुका हूं, जैतरी फिका की किताब लिखी है लोमा मदरसे छह साल तक पढ़ाई गई है और सहीन बच्चा छह साल पढ़े फेल न थी भी तो फिका की किताब क्लियर करके अगे रसल मकास पहुंच गए। यानी जो तरी इब्तदाई तौसीर मसाइल की है फिका की जो किताब है सहीन बच्चा छह साल इब्तदाई चार साल पढ़ाने के बाद फिर छह साल पहले चार क्लास इब्तदाई है जेडे मदारस नाल जिन्हें रवाबित उस तो बाद छे साल लम्मा छह जिल्दा उन्हें पढ़ने के बाद अगले मरहले तक इब्तदाई है अठ नौ साल लगते सिर्फ लम्मा को जहीन तालिब इल्म को पढ़ने वास्ते छे साल लगते जेड़ा बच्चा छे साल जे किताब पढ़ते इनको लिखण वाले ने छी रात दी च लिखी है। सहीन बच्चा इस दौर छे साल इस किताब को पढ़ दे तेरी फिका की किताब लिखण वाले आलम दीन ने छी रात दी च लिखी है। कितना लिखी है? जालिम दे कैद खाने च लिखी है। जिहड़ी तेरी फिका की किताब है तेरे इस मुज्तहिद ने शहीद अब्बल ने आलम दीन ने कितना लिखी है? कैद खाने च लिखी है। क्या डिबे से लिखी है? नहीं, चांद की रोशनी से लिखी है। हाँ मदरसा बिल्कुल करीब है, खान साहब ने मदरसा थोड़े जाम पर थोड़ा अपना मदरसा करीब है, उन्होंने पूछ लिया लोमा की इब्तदायत हिस्ट्री लिखी हुई उन्होंने या मोबाइल आ गए हैं ये पे मौजूद नहीं पे होंगे बिल्कुल फिर बच्चा सकते हैं आपका उन्हें पढ़े लिखे दौर है उनका इंग्लिश तर्जमा बिल्कुल मौजूद नहीं पे ठीक हो गया ना सही फिका की किताब फिर अर्ज कर दिया फिका की किताब जिड़ी तुरा बच्चा छे साल पढ़ता थोड़े मुश्ता इसने छी राती लिखी लिखी कितना है जालिम दे कैद खाने लिखी लिखी कितने चंद की रोशनी लिखी है। क्या उन्हें बोला कागज सही कलम है? नहीं अपने कुर्ते पे लिखी है पेंसिल की जगह पे उंगल इस्तेमाल की है सिहाई की जगह पे जिस्म का खून इस्तेमाल किया ठीक हो गया। जी फिका की थोड़ी थोड़ी किताब है जिंदू तुम नमाज रोजा हाज जकात है मसाइल सीख दो जैसे थोड़ी फिका की किताब लिखी है छी राती है जो दुश्मन से कैद खाने च चंद की रोशनी से लिखी है तो रूंगे दे नाल लिखी है और खून नाल लिखी है लिखने के बाद रात का उसको सुखा के पत्थर च बट्टे च बन के मैं सटेना शगिर्द को आख्या होया वो उतू चावे दिया अगे चमड़े से लिखी दे चमड़े से लिखते मुक्त चीज ने पहुंचा देने ने बंदा ये खत्म हो वाने छेवे सतवे दिन पता लगा दुश्मन को जिनको पा बंद करके रखी खड़े हो उनकी फीका बहर फैर गई है। दुश्मन ने क्या किया? डू उठ मोटा है पैर है जरसे ने बच्चा एक सजे जोड़ा है कबे जिंदा को दर्शन है आज एक बंदा उठ दे जरा ना वाक्य पे वाक اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
शरीफा जिससे विराम मारे को परचाया ना कि उसको रस्सियां पवाइया मैं थोड़े सारे कुल चेलन फारक हो जबकि करबला च लाशा फारक को दफन थोड़े सारे कुल चेलन फारक हो जबकि लाशा करबला जितना भी है वो फारक को दफन और दफन भी इमाम ने अपने हाथ से कराया। दूसरा तो एक वाक्य आता है जुहैर बिन कैन की बीवी ने अपने शौहर दे गुलाम को भेजा एक कफन ही तो मैं सुना मेरा शौहर शहीद हो गए करबला ए वाजू को कफन पवा तो तू आजाद है। जाहिर समझती रही कि हुसैन मौला तो कहना थे अमीर वो तो दफन हो गए उसे उस मिल गया उसे ना मिला उसे तो मेरे शौहर को गुसलो कफन ना मिला उसे तू वाजी मेरे शौहर को कफन पवा और तू आजाद। एक गुलाम जिस वे आया तो कर बलाए बगैर सादे गुरु सर लाश पर ये मेरे वास्ते पहचानना बड़ा मुश्किल है कि मेरा सरदार कौन है। दूसरा कि मेरे को शर्म आती है कि मैं तलाश करके अपने सरदार को तक कफन पवावा तो सहारा दे खुद को एक कफन जाके वापस किया उसका क्या मैं तो समझा कि तू कफन पवाया उसे तो कफन क्यों नहीं आ पवाया देख कहने लगा मैं किस तरह पवाऊंगा जरा मैं पहुंचा मैं समझा जिम्मे तेरा ख्याल आते एक लाश जो है दबा की उसे मेरा ख्याल ही से करा लेकिन जब मैं करबला पहुंचा नवाज से रसूल लाशा तू रेता थे इतना मुश्किल दिन हाँ यार मुहर्रम था मैं पहले भी अर्ज किया कि वाहिद सारे मजलूम में करबला दा जरा दस मुहर्रम को जुदा किया बाकी करबला दे शहदा के सर ग्यारह मुहर्रम को जुदा किया को था शरीफा एक पासे मावा भेना खड़ी है दूसरे पासे शोहदा दे सर जुदा पहले फिर समझे इसको थोड़ा जा कि 18 साल का बेटा हो गए माँ दे सर ते चादर ना हो माँ रस्सियां पाई खड़ी हो उस कुछे हुए पुत्र का सर जुदा पिया थींदा हो जर अंदाजा करे कि उस माँ ने क्या गुजरी इस माँ के सामने अल्लाह जाने उस माँ ना क्या गुजरी उसे जिस माँ के सामने 18 साल पुत्र का सर कलम दिता हो ठीक हो मैं कल ही जगह देखा है आदमी आके पहले भी तो आके मेरे भाइयों बुजुर्गों मुहर्रम करना भी शौक है असल है मुश्किल मुहर्रम बचाना अदादारी करनी सौखी है कदा बिछाना सौख है मुश्किल है इस अदादारी को बचाना अपने सदादारी के लेवल देख के साल को चेक कर
ਇਥੋਂ ਅਗਰ ਅੱਗੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰੇ ਤੇ ਸਮਝ ਤੇਰੀ ਅਦਾਦਾਰੀ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਕਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛਾ ਪਿਆ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਸਮਝ ਤੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਜ਼ਰਾ ਮਕਸਦ ਏ ਕਰਵਾਲਾ ਉਹ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਚੰਦਾ ਮਿਲਾ ਦੇਵਣਾ ਮਜਲਿਸ ਕਰਵਾ ਗਿਣਨੀ ਪੜਵਾ ਗਿਣਨੀ ਮੁਹਰਮ ਕਰਵਾ ਗਿਣਨਾ ਨਾਮ ਕਰਵਾ ਗਿਣਨਾ ਕਿਆ ਸਮਾਨੀਅਤ ਸੇ ਅਦਾਦਾਰੇ ਸੇ ਇਸੋਖ ਹੈ मुश्किल मरहला है कि अपने खलूस को कायम रख बाकी रख उस अजर और सवाब मिलता है। मैं यार कायम कि यारा मुहर्रम का दिन ना मामा रसियां पाई खड़ियां लाश सामने है ते सर जुदा होने पे क्या कुछ भी और उस माँ के उत्ते जिस माँ के सामने 18 साल के बेटा जिहड़ा कल 10 मुहर्रम को लगा जिसके सीने च नेज़ा लगा ते हुण उसका सर जुदा पिया होंदा है या वो माँ जिसका 13 साल का है या वो माँ जिसका 6 महीने का है। मैं एक लफ्ज़ दे रहा मेरे मेहरबानों हर कहीं की इमामत का कोई ना कोई सवाल हो सके امام علی دی امامت دے پہلے دن وچ کوئی سوال ہو سی نماز دا لیکن امام سجاد او مظلوم ہے جن دی امامت وچ پہلا سوال علی دی دھی پوچھے سجاد چادر لٹی گئی ہے خیمے چل گئے میں کیا کرنے ہر امام دی امامت دے کوئی نہ کوئی سوال ہو سی کہ نماز دا پوچھو سی کہ روزہ دا پوچھو سی کہ جہاد دا پوچھو سی امام سجاد وہ مظلوم ہے جس کی امامت وچ امامت کے پہلے دن وچ پہلا سوال پوچھنا لی تو ایک گل دا جواب دیو یہ جو رسیاں ہیں میرے کول نے سو پہلے میں اکبر دی ماں کو پواواں دھیان دے پڑھ دے ہو لیو سوئم دے مجلس کرن والا ظاہر ہے فوج کے ہر گارے چھوڑے تدے تے دوسروں بھی باندھ دیو سمجھ مظلوم کربلا دے تدے تے ہو باتا دا لاش ہے پر سے واں سے بیٹھے ہو ذرا غور و فکر نہ کر بابا نے سن میں کوئی گل دا جواب دیو تسا سمجھ گئے ہو تے ہن میں شام وجنا ہے پردار میرے کول ہیں کیا اکبر دی ماں کو پہلے بواواں یا قاسم دی ماں کو بواواں یا پہلے ہم کو بواواں جنہ 6 مہینے دا حال تے کئی واری اٹھا ہے میں پرانا اٹھا تے سوار ہویا میں آ میرے بھائی اس دور وچ جتنا بڑے لوگ بیٹھے ہو عزت دار اور سب ہو اس دور وچ کسی دی بھی بھین اٹھ کے نہیں بہ سکدی جی میں بدھائیاں نے علی دیاں دیاں کدا سن چاہی جھولیاں دے بال کو ماں پکڑی گی یا بال ماں پکڑیں گے ایک کربلا تو کوفہ تک جڑے قضیے تھائیں نہ سات سات دے بالے نے ماں کو پکڑا ہویا ہوندا جڑا پہلے اور تو جھڑیا پچھلا خطاب نہیں مقتل چاہیے علی دیاں دیاں نواز سے رسول وہ پیرے نہ کفن ملے نیزے نہ کفن ملے پتھر نہ کفن ملے تے لاش چھپ گئی جڑی 70 قدم تے کھڑی بھول گئی ہے نہیں پتھراں دے ڈھیر تے لے بیٹھی ہے ارکاں نال کفن دے بند کھولنے سے کپے گل کر نگاہ پے اس گراں دا حوصلہ ویلا یا پوچھ اس آن آخر الحسین ہے نو کو ہر نبو اب سوال دیوڑا لا تو ہے او جے کو نانا گلیاں چیندا وہ حسین تو ہے جے دے ہتھ نانے دیاں زلفاں ہوندیاں نے وہ حسین تو ہے حسین ہے نہ راس دا تے سارے کہن گئے تیری انگل کہن گئی ہے تیری گبا گبا کہن گئی ہے کپے گل چھ آواز ہے نہ رضا کے ماری چادر کہ لوٹی ہے بیان دے پتے ہن آخری فرصت جی بسم اللہ یا پردہ دار پر گل آیا ہوئی ہیں
पुछ के ना गरीब तो गरीब भिरा मर बने गरीब तो गरीब भेड़ भिरा दी लाश ते आवे खुदा गवाह ने भेड़ भेड़ कर दी है मेरा अमीर भिरा मेरा सरदार भिरा मेरा नवाब भिरा अली दी भी हिको वहन की ते हाय मेरा गरीब भिरा मलिक साहब फरमेन नहीं थे इमाम आके भेड़ क्या ठीक होगा कातला के दरमियान एक बारी मेरे को अमीर सदिया सुन से भिरा दी लाश ते चलिए अरमान इस गल जाए तेरे कातिल को पुश्ती खड़िया है तो वैर दी जा रहा है इतने आखा सियामना साल ए ना दी जो मेरे को कफन दे जो तारीख के लफ्ज दे ए ना दी जो मेरे को कफन दे मेरी चादर लुटी रे ना वो चादर दियो मैं फिरा को कफन पवे नहीं ते ए ना दी जो मेरे को कफन कर दे सारे हाथ चा खोलो तू सने जिस लाश दफन की दे मैं भिरा को दफन करे दिया सुन से ए हराम या दे दफन तो मुसलमान थी ने मुसलमान ही है ना बीमार दी रात वकी सज्जाद रोना भी दे जो सज्जाद जर जिगर को संभाल सज्जाद को करबला सुतो में शाम के दिन ना रे सा फुफी दे के हाथ बाज गया दे फुफी अल्लाह दी कायनात इस कोई हेत पोत दिखा जिरा पियो दी लाश बगैर दफन दे छोड़ दे दरवाजे तक लाश पहुंच दे रिश्तेदार रोक दे तेरी मंजिल मुक गई है तू सब रुको अल्लाह के हवाले सबर करो इसे तरह नाओ शरीफ करबला आज कानून बदल गया लाश रह गया भेड़ तोड़ गया ध्यान भरते हो नहीं करबला आज लाश रह गया भेड़ तोड़ गया कूफा दे बारवा खड़ी फिजा दी कान ते मथा रखी खड़ी है ते कांड बोसी है सहली दी थी फिरादे माँ के इतना ऊंचा नरुनी होने क्यों रोनी अम्मा वो करबला सामान्या ठीक है अम्मा इतना नाम चुमाली दी थी मैं आधा ना दुआ मांगे कर शाला कोई मस्तोर इमे नवजुड़े जी में अली दी थी उन्हें अम्मा छतरी इधरी है इससे कूफा शहजादिया आज मैं कह देना मकाना दिया चंदा दे वो चढ़िया हो गया जिन्हें मेरे को कुरान पढ़ दिया जिन्हें को चादर ले दिया उन्होंने साथ में चादर है मेरे को चादर नहीं अम्मा शिमर सदा में सवाल करेंगे यकीन मान जाम को राला फिरा दे कातिल का बदला न गिन सकते तो कम अज कम सामने नहीं आ रही अगर आंदा ही पियो तो रस्ता बदल वे दिए भेद पता नहीं कोई पर्दा प्यारा सामान शिमर सदा में सवाल करें अकड़ाश में बीबिया दे तस्दीक अमल की गईया बीबिया दे मेरे भिरा मारे गए भद्री दे मारे गए मेरे पोत्र मारे गए बीबिया दे मैं कुछ चादरा दे ना मले ना बाजार दे बारू अल्लाह मरा के घिन जो बीबिया दे कबूल ने और बदिया बुझा ਸਹਾਰੇ ਮੈਂ ਟੁਰਦੀ ਪਈ ਆ ਉਹ ਵੇਲੇ ਕੁਰਸੇ ਦੇ
شمالا